हेलो फ्रेंड्स, होप यू आर ऑल फाइन। सो जनवरी से मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ के अप्लाई स्टार्ट हो गए हैं, सारी यूरोपियन यूनिवर्सिटीज़ की। और ये जो लिस्ट है ये मैंने बनाया है आप लोगों के लिए ताकि इससे आप हेल्पफुल हो। ये कंप्लीट डॉक्यूमेंटेशन है, ठीक है। इस सारे डॉक्यूमेंट्स का स्कैन फॉर्म आपके पास होना चाहिए। सारे डॉक्यूमेंट्स तरतीब से रखिए, उसकी स्कैन बनाइए और अपने पीसी या लैपटॉप में अलग फोल्डर बना के सारी सीक्वेंस ऑर्डर पे रख ले, ठीक है। सबसे पहले पासपोर्ट साइज पिक विद वाइट बैकग्राउंड, ये आपका फ्रेश होना चाहिए और 6 मंथ से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। सेकंड पे मैट्रिक की जो डीएमसी है, सर्टिफिकेट है, वो होनी चाहिए, उसकी स्कैन कॉपीज़। और ये भी बताता चलूँ कि अभी इस फर्स्ट स्टेज में, इनिशियल स्टेज में आपको कोई अटेस्टेशन की, मतलब बोर्ड से या बीसीसी, मोफा वगैरह, उससे अटेस्टेशन की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है फ़िलहाल, ठीक है। तो अप्लाई के दौरान आपके पास सिर्फ इसकी स्कैन कॉपीज़ होनी चाहिए। ये होगी मैट्रिक। इस तरह एफएससी, एफएफएससी, ठीक है, डीएमसी एंड सर्टिफिकेट। अगर आप बैचलर डिग्रीज के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, तो ये 3 डॉक्यूमेंट्स, ये एग्रीमेंट, ये आपके पास होना ज़रूरी है, ठीक है। तो इसी के साथ साथ ही 4 नंबर, अगर 16 ईयर एजुकेशन है आपके पास, मतलब आप मास्टर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो बीएससी, एमएससी, इसके ट्रांसक्रिप्ट एंड डिग्री की ज़रूरत होगी, उसी स्कैन कॉपी की। बहुत स्टूडेंट ऐसे होते हैं वो 7th सेमेस्टर में पढ़ रहे होते हैं, तो उसके जहन में क्वेश्चन आता है कि अभी मेरी डिग्री कंप्लीट नहीं है, तो वो अपनी यूनिवर्सिटी से वो सर्टिफिकेट ले सकते कि ये बंदा, इसकी जीपीए से रिफ्लेक्ट हो रहा है कि ये डिग्री कंप्लीट करेगा प्लान डेट पे, सही है। तो उसकी कोई टेंशन नहीं, कमेंट में पूछ लें, जिसका भी क्वेश्चन हो मैं उसे सही तरह गाइड करूँगा। 5 नंबर पे कोर्स आउटलाइन, ये ऑप्शनल है, मैंने लिखा है क्योंकि मैं खुद जो अप्लाई कर रहा था, तो बाज़ जो जर्मनी में, इस तरह इधर इटालियन में भी कुछ बाज़ यूनिवर्सिटियाँ थी जो कोर्स आउटलाइन का पूछ रही थी, वो मैंडेटरी था उसको अपलोड करना। तो सिंपल आप अपनी यूनिवर्सिटी के चेयरमैन से या डीन से वो कोर्स आउटलाइन ले लें, या यूनिवर्सिटी की वेबसाइट पे भी मौजूद होता है, लेकिन उसकी स्टैम्प और साइन वो अथॉरिटी पर्सन का होना ज़रूरी है, मतलब चेयरमैन का या डीन का, या इस तरह कोई जो भी है वो डिपार्टमेंट का। इसी के साथ साथ रिकमेंडेशन लेटर्स आपके पास होनी चाहिए। अगर आप कॉलेज में हैं तो किसी भी टीचर से मतलब 2 टीचर से अलग अलग ले लें आप रिकमेंडेशन लेटर, ठीक है, तो वो आपको आसानी से देते हैं, ठीक है। तो मिनिमम 2 रिकमेंडेशन लेटर आपके पास ज़रूरी है। एंड हाँ, अगर आप मास्टर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, ठीक है, बैचलर में आप कोशिश करें कि रिकमेंडेशन लेटर आप जो पीएचडी डॉक्टर होते हैं उसी से ही लें, क्योंकि उससे इम्प्रेशन अच्छा पड़ता है, ठीक है। कोई ज़रूरत नहीं है, अगर आप पीएचडी डॉक्टर से नहीं ले तो ठीक है, तो आप मतलब दूसरे से भी लेक्चरर से भी ले सकते हैं कॉमनली, ठीक है। तो ये कोई प्रॉब्लम नहीं। 7 पे इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट, मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ ये मांगती है इधर इटली में। इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट पे वो एडमिशन दे देते, ठीक है, लेकिन उधर एमबीसी में आपको आइलेट्स शो करना पड़ेंगे, ठीक है। तो इधर जर्मनी, इटली, स्पेन या नॉर्वे, जो भी कंट्रीज है, मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज़ वो, अगर आपकी प्रीवियस एजुकेशन इंग्लिश में है, ठीक है, तो वो आइलेट्स नहीं मांगती, वो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी सर्टिफिकेट पे भी एडमिशन दे देते हैं, ठीक है। तो अगर आप कॉलेज या बैचलर के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो अपने कॉलेज से वो ले सकते हैं आसानी से। अगर यूनिवर्सिटी में हो और मास्टर के अप्लाई कर रहे हैं तो अपनी यूनिवर्सिटी से ले लें, ठीक है। तो ये है। और अगर आपके पास आइलेट्स है तो ये तो बेस्ट है, लेकिन ये उनके लिए जो जिनके पास आइलेट्स नहीं है, ठीक है, तो इंग्लिश प्रोफिशिएंसी भी चल जाती है, ठीक है। बाज़ यूनिवर्सिटियाँ ऐसी होती है जिसमें वो कहते हैं कि यार आपकी मतलब वो देते ना कि आपकी आइलेट्स होना ज़रूरी है, ठीक है, लेकिन अगर वो मैंडेटरी ना हो, ठीक, मतलब वो रेड स्टेरिक साइन उस पर ना हो, ठीक है, तो आप इंग्लिश प्रोफिशिएंसी ही अपलोड कर लें, क्योंकि अगर आपका मोटिवेशनल लेटर, सारे जीपीए, सारे डॉक्यूमेंटेशन बिल्कुल परफेक्ट हो, ठीक है, तो वो कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं। 8 पे है
موٹیویشنل لیٹر یا اسٹیٹمنٹ آف پرپز بھی اسے کہتے ہیں. آپ نے اس طرح نہیں کرنا. بعض اسٹوڈنٹ کے اسی طرح ہی کرتے ہیں کہ ایک موٹیویشن لیٹر بنا کے دھڑا دھڑ ہر ایک یونیورسٹی میں اپلائی کر کے اسے مطلب اپلوڈ کرتے ہیں ایک ہی. ٹھیک ہے, جس کورس کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں اس کورس کے لحاظ سے ٹھیک ہے وہ اپنا موٹیویشنل لیٹر بنائیں, کیونکہ یہ 60 to 80% آپ کا جو ایڈمیشن ہوتا ہے آپ کے موٹیویشنل لیٹر پہ ہوتا ہے, وہ ڈپینڈ کرتا ہے. ٹھیک ہے, وہ جو کمیٹی ہے وہ دیکھتی ہے کہ بندے کا موٹیویشن کیا ہے, اس کا اسٹیٹمنٹ آف پرپز اس کا کیا ہے, کیوں اس کا فیوچر پلان کیا ہے, یہ کورس کیوں کرنا چاہتا ہے. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ ساتھ آپ اپنی ایکسپیرئنس وغیرہ وہ بھی ایڈ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ موٹیویشنل لیٹر میں نے میرا جو خود کا تھا, بعض اسٹوڈنٹس بہت سارے اسٹوڈنٹ پوچھ رہے تھے, تو میں نے ایک ویڈیو بنائی اپنا موٹیویشنل لیٹر ادھر اپلوڈ کیا, آپ دیکھ سکتے ہو اس کو. ٹھیک ہے, تو موٹیویشنل لیٹر پہ زیادہ سے زیادہ توجہ دیں. ٹھیک ہے, اور شارٹ اتنا لمبا نہ بنائے, شارٹ بنائے, ٹو دا پوائنٹ بنائے. ٹھیک ہے, اس میں کیا ہوتا ہے, پہلے آپ کا انٹرو ہوتا ہے. ٹھیک ہے, پھر آپ نے جو پریویس ایجوکیشن کے بارے میں آپ بتاتے. ٹھیک ہے, اس کے بعد اپنے ایکسپیرینس کے بارے میں بتا دیں, سارا ٹو دا پوائنٹ الگ الگ پیراگراف میں, تاکہ اس کی جو اپیئرنس ہے نا وہ اچھی لگے, پڑھنے میں اچھی لگے. اس طرح انٹرنشپ جاب سرٹیفکیٹ صحیح ہے, یہ بھی آپشنل ہے. ٹھیک ہے, بعض یونیورسٹیوں میں یہ اگر آپ کے پاس انٹرنشپ سے یا آپ نے کوئی جاب کی ہوئی ہے اس کی سرٹیفکیٹ آپ اپلوڈ کرو گے. ٹھیک ہے, تو ایک آپ اچھا امپریشن بنتا ہے اس پہ. 10 پہ آتا ہے پاسپورٹ. ٹھیک ہے, تو پاسپورٹ ویسے تو زیادہ تر 6 month منیمم ویلڈ ہونا چاہیے, لیکن میں آپ کو ریکمینڈ کرتا ہوں کہ 1 year منیمم ویلڈ ہونا چاہیے, کیونکہ 6 month بہت کم ٹائم ہوتا ہے. پھر جب آپ کو ایڈمیشن مل جائے گا, انشاءاللہ ویزا بھی مل جائے گا, جب آپ آتے ہو یورپ, تو پھر وہ ٹائم کم ہوتا ہے 6 month. جب وہ ایکسپائر ہوتا ہے تو پھر آپ کو ادھر بندہ سیٹ نہیں ہوتا, پھر ڈاکومنٹیشن کے پیچھے بھاگتا ہے, تو پھر تھوڑی مسئلہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے, بندہ مینٹلی اسٹریس ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس لیے میں نے یہ منیمم 1 year کے لیے رکھا. یہ پاسپورٹ, تو یہ تھی ساری ڈاکومنٹیشن. ٹھیک ہے, جو بھی اسٹوڈنٹ اپلائی کرنا چاہتا ہے, ٹھیک ہے, تو یہ ساری ڈاکومنٹیشن یہ ایک اسکین فارم میں اپنے ساتھ رکھی الگ فولڈر میں. ٹھیک ہے, اور جس کا جو بھی کوشچن ہو. ٹھیک ہے, ابھی جو نئے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اپلائی کرنا چاہیے, اسپیشلی ویڈیو یہ ان کے لیے جو 2022 انٹیک کے لیے اپلائی کریں. ٹھیک, اس کے بعد میں بتاؤں گا آپ نے یونیورسٹی کس طرح ڈھونڈنی. ٹھیک ہے, آپ کوشش کریں کہ آپ یونیورسٹی اپنی کورس سے ریلیٹڈ, مطلب آپ نے فار ایگزامپل آپ نے الیکٹریکل انجینئرنگ کیا تو ماسٹر ان الیکٹریکل. ٹھیک ہے, مطلب بالکل ریلیٹڈ ہی آپ یہ دیکھ لیں یہ کورس. ٹھیک ہے, زیادہ گیپ اس میں نہ ہونے دیں, کیونکہ پھر ایمبیسی میں آپ کو مسئلہ ہوگا. موٹیویشنل لیٹر کے ذریعے آپ کو ایڈمیشن مل جائے. ٹھیک ہے, اگر آپ کا تگڑا موٹیویشنل لیٹر, لیکن پھر ایمبیسی میں آپ کو پھر مسئلہ ہوگا. بعض اسٹوڈنٹس کو انفارچونیٹلی وہ ریجیکٹ ہو جاتی ہے اسی وجہ سے. ٹھیک ہے, تو یہ تھی ساری ڈاکومنٹیشن, یہ بالکل ہی کامن آسان سی ہے. اس کی اسکینس کاپی بنائیں, فولڈر میں رکھیں اپنے پاس. ٹھیک ہے, اور جب آپ اپلائی کریں, ٹھیک ہے, تو یہ اپلوڈ کریں. ٹھیک ہے, بالکل سمپل. اس کے جو بھی کوشچن ہو, اگر ویڈیو آپ کو اچھا لگے, ٹھیک ہے, تو لائک کریں اینڈ سبسکرائب کریں. ٹھیک ہے, اس کے بعد میں اسپیشلی اٹالین یونیورسٹی پہ ویڈیو بناؤں گا کہ آپ نے کہ اپنے کورس سے ریلیٹڈ کس طرح یونیورسٹی کو سرچ کرنا ہے. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ وہ بھی میں بتاؤں گا. اوکے, بیسٹ آف لک. ہو کہ 2022 انٹیک میں سب کی جو ڈریمز ہے وہ پوری جائے, سب کو ایڈمیشن ویزاز ملے. اوکے, بائے بائے, ٹیک کیئر.